नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़ाउज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम क़ाल अल्लाहु तआला फ़िल क़ुरानिल मजीद वल फ़ुरक़ानिल हमीद सुब्हानल्लज़ी अस्रा बि अब्दिही लैलम मिनल मस्जिदिल हराम इलल मस्जिदिल अक़सल्लज़ी बरकना हौलहु लिनुरियहु मिन आयातिना इन्नहु हुवस समीउल बसीर। अल्लाह अज़्ज़ व जल ने कुरान पाक में सूरह बनी इसराइल में अपने हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान और फजीलत को खूब बयान फरमाया है। और अल्लामा इब्ने जोज़ी फरमाते हैं कि मिराज के शब अल्लाह अज़्ज़ व जल ने फरिश्तों को हुक्म दिया कि जन्नत को खूब सजाओ मेरे महबूब की आमद की खुशी में। ज़हरुल रयास और मुआरजुल नबुव्वत में फरमाया गया है कि अल्लाह अज़्ज़ व जल ने जब हज़रत जिब्राईल अलैहिस्सलाम को हुक्म दिया कि जाओ मेरे महबूब के लिए बहिश्त में बुराक लेकर आओ, तो हज़रत जबरील अमीन जब बुराक लेने जाते हैं तो देखते हैं कि वहां 40,000 बुराक जिनकी पेशानी पर ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह लिखा हुआ होता है, तो एक बुराक जो है वो रो रहा होता है। हजरत जबरील अमीन उससे पूछते हैं तो वो अर्ज करता है कि मैंने जब से महबूबे की बरिया का इसमें गरामी सुना है, मैं उनके इश्क और मोहब्बत में रो रहा हूँ और मैंने खाना पीना तर्क कर रखा है। तो हजरत जबरील अमीन अलैहिस्सलाम ने उसी बुराक को मुंतहिब किया नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सवारी के लिए। और एक रवायत में आता है कि जब जबरील बुराक लेने गए तो बहुत से हजारों बुराकों में से एक बुराक बहुत ही कमजोर और लागर था जो कि रो रहा था। जब पूछा तो कहने लगा कि मैं इसलिए रो रहा हूँ कि मेरे लिए ये एजाज हासिल नहीं कि मुझे सवारी के लिए मुंतहिब किया जाए, क्योंकि मैं लागर हूँ, कमजोर हूँ, और जो ताकतवर तवाना है उन्हीं को मुंतहिब किया जाएगा। तो अल्लाह अज़्ज़ व जल ने हुक्म दिया कि जब मैं जुलेखा को बढ़ापे में जवानी देने पर कादिर हूँ, तो मैं एक कमजोर और लागर बुराक को तंदुरुस्त और तवाना क्यों नहीं कर सकता। तो अल्लाह अज़्ज़ व जल के हुक्म से वो बुराक तंदुरुस्त और तवाना हो गया और उसी को नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सवारी के लिए मुंतहिब फरमाया गया। नुज़हातुल मजालिस में है कि हजरत जिब्राईल अलैहिस्सलाम को अल्लाह अज़्ज़ व जल ने हुक्म दिया कि ए जिब्रील जाओ और अपने साथ मेकाइल को भी लेकर जाओ और 70 हजार फरिश्तों के जुर्मट में मेरे हबीब को लेकर आओ और उसके दर अक़दस पर हाजिरी दो। और शब्बे मिराज 60,000 फरिश्ते दाएं तरफ और 60,000 फरिश्ते बाएं तरफ बुराक की तरफ हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तशरीफ आवरी की खुशी में हाथ में जन्नत की मिशलें लेकर आप सरकार का इस्तकबाल कर रहे थे। और उनकी रोशनी इतनी ज्यादा थी कि तमाम सूरज, चांद और तारे भी मिलकर उसकी रोशनी का मुकाबला नहीं कर सकते। हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सीना अक़दस में से दिले पाक को निकाल कर उसको गुस्ल दिया गया और उसके बाद आप सरकार को जबरील ने वुजू करवाया और वुजू के पानी को जिब्राइल अलैहिस्सलाम ने मेकाइल को दिया और मेकाइल ने इसराफील को दिया और इसराफील ने जन्नत के दरबान रजवान को दिया जो कि उस पानी को बहिश्त में लेकर चला गया। और अल्लाह अज़्ज़ व जल ने हुक्म दिया कि ए हुरैन अपने चेहरों पर मेरे महबूब के इस वुजू के पानी को लगाओ, जिसकी वजह से उनके हुस्नो जमाल में और ज्यादा इजाफा हो गया। सरकारे दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मस्जिद हराम से मस्जिद अक्सा को जाते हुए आप सरकार ने मुख्तलिफ मकामात पर नमाज अदा फरमाई और उन मकामात की जियारत फरमाई। सबसे पहले आपने मदीना मुनव्वरा में नमाज अदा की, उसके बाद मदीन शहर में जो कि हजरत शुएब अलैहिस्सलाम का शहर था और हजरत मूसा अलैहिस्सलाम ने भी वहां 8 साल कयाम किया। उसके बाद आपने बैतुल लहम में वहां पर नवाफल अदा किए जो कि हजरत ईसा अलैहिस्सलाम के पैदाइश की जगह थी।
اس کے بعد طور سینا پر حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے نفل ادا کیے، جہاں کہ حضرت موسیٰ علیہ السلام کو اللہ عز و جل سے ہم کلامی کا شرف حاصل ہوا۔ صحیح مسلم شریف اور نسائی میں حضرت انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ شب معراج ایک سرخ ٹیلے کے پاس سے گزرتے ہوئے میرا گزر حضرت موسیٰ علیہ السلام کی قبر کے پاس سے ہوا اور آپ قبر میں کھڑے ہو کر نماز ادا کر رہے تھے۔ اس حدیث سے یہ ثابت ہوتا ہے کہ انبیاء جو ہیں وہ قبر میں زندہ ہوتے ہیں، اور اللہ عز و جل نے زمین پر حرام کر دیا ہے کہ وہ ان کے جسموں کو کھائے۔ وہ قبر میں زندہ ہوتے ہیں اور روزے دیے جاتے ہیں۔ پھر حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم مسجد اقصیٰ میں تشریف لے جاتے ہیں اور آپ فرماتے ہیں کہ وہاں میں نے بہت سے انبیاء کرام کو دیکھا اور ان کو پہچانا، کوئی قیام میں تھا، کوئی رکوع میں تھا اور کوئی سجدے میں تھا۔ تو جبریل امین نے اذان کہی اور آسمان سے فرشتوں کا نزول ہوا اور اللہ عز و جل نے تمام انبیاء کو جمع فرمایا۔ تو نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے تمام رسولوں کو اور فرشتوں کو نماز پڑھائی، اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے امام الانبیاء کا لقب پایا۔ وہ کہا نا، خلق سے اولیاء، اولیاء سے رسول اور رسولوں سے اعلیٰ ہمارا نبی۔ ایک مقام ایسا آیا جہاں پر حضرت جبریل امین علیہ السلام نے عرض کی، حضور اس سے آگے میں نہیں جا سکتا۔ تو نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ تمہاری کوئی حاجت ہے؟ تو حضرت جبریل عرض کرتے ہیں کہ حضور میری ایک حاجت ہے جو اللہ عز و جل کے ہاں پیش کیجئے گا۔ پوچھا کیا حاجت ہے؟ تو عرض کی کہ جب آپ کی امت پل صراط سے گزرنے لگے تو مجھے اجازت دی جائے کہ میں ان کے لیے اپنے نوری پر بچھا دوں اور آپ کی امت آسانی سے اس پر سے گزر سکے۔ تو آفرین ہے اس امت پر جس نے اتنا بڑا سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی برکت سے یہ شان حاصل کی، یہ برکت حاصل کی، یہ فضیلت پائی کہ اس کو اتنا بلند مقام عطا کیا جا رہا ہے کہ ایک جبریل علیہ السلام سب سے اعلیٰ اور افضل فرشتہ یہ خواہش ظاہر کر رہا ہے کہ میں اس امت کے لیے اپنے نوری پر بچھا دوں۔ سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم جب اللہ کی بارگاہ میں حاضر ہوتے ہیں تو جبریل کی یہ آرزو پیش کرتے ہیں۔ اللہ عز و جل فرماتا ہے کہ جبریل امین کی یہ آرزو قبول کی جاتی ہے، لیکن صرف آپ کے اس امتیوں کے لیے جو کہ آپ سے اور آپ کے صحابہ سے محبت رکھتے ہوں گے اور جو آپ پر زیادہ سے زیادہ درود و سلام پڑھتے ہوں گے، ان کے لیے جبریل امین اپنے نوری پر بچھائیں گے۔ ناظرین، جب بادشاہ کسی کو کوئی تحفہ دیتا ہے اور غلام اس تحفے کو حقارت کی نظر سے دیکھے یا معمولی سمجھے اور اس کی قدر نہ کرے تو بادشاہ بہت غضبناک ہوتا ہے۔ تو اللہ عز و جل نے اپنے حبیب کو نماز کا تحفہ ہمارے لیے پیش کیا، جو ہمیں نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے معراج کی صورت میں عطا فرمایا۔ اللہ عز و جل نے محبوب کو معراج کا تحفہ عطا فرمایا تو امت کو بھی نماز کی صورت میں معراج عطا فرمائی۔ اب یہ ہمارا فرض ہے کہ ہم حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت میں اس تحفے کو دل و جان سے قبول کریں اور اس پر عمل کرنے کی پابندی کے ساتھ کوشش کریں، کیونکہ سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے معراج کی رات دیکھا کہ کچھ لوگ ایسے تھے جن کے سر پتھروں سے کچلے جا رہے تھے۔ تو جبریل امین نے مؤدبانہ عرض کی، حضور یہ وہ لوگ ہیں جن کے سر کبھی بھی اللہ کے حضور سجدے کے لیے نہیں جھکتے تھے، ان کے سر پتھروں سے کچلے جاتے، پھر وہ ٹھیک ہو جاتے، پھر کچلے جاتے، اور یہ سلسلہ مسلسل جاری تھا۔ اور جو سر اللہ رب العزت کی بارگاہ میں جھکتا نہیں وہ اسی طرح کچلا جاتا ہے۔ اللہ رب العزت سے دعا ہے کہ وہ ہمیں خشوع و خضوع کے ساتھ نماز پڑھنے کی توفیق عطا فرمائے اور حق بات کہنے، سننے اور عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔